अस्सलाम वालेकुम। जब मैं पाकिस्तान में थी तो मैंने बहुत ज़्यादा ट्रैवल जितना भी किया है ना वो बाय रोड किया है। और क्योंकि उससे जो है ना एक तो आपको तकरीबन अपने मुल्क की सैर भी हो जाती है। जहाँ-जहाँ से आप गुज़रते हैं मुख्तलिफ़ सूबों में से गुज़रना एक एक उसका एक अजीब ही नशा है मैं कहूँगी कि मैं जब भी अभी कभी जाना होता है तो मैं बाय एयर जाने की बजाय बाय रोड जाना बहुत पसंद करती हूँ पाकिस्तान के अंदर सूबा टू सूबा। तो उसके रास्ते पर जब आप होते हैं तो आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें नज़र आती हैं, गाड़ियाँ होती हैं, जहाँ-जहाँ पे शहर आ जाते हैं या जहाँ पे लंबी ड्राइव्स होती हैं, हाईवेज़ होती हैं, तो वहाँ पे आपको ट्रकों में मार्बल पड़ा हुआ, गाय भैंसें वो ट्रांसपोर्ट हो रही होती हैं, उनका वो भूसा सा होता है, उसके बड़े बड़े से जो है ना वो ऊपर तक वो भरे हुए होते हैं, पैक हुए हुए होते हैं ट्रक्स, तो वो भी जा रहे होते हैं। उसके अलावा लकड़ियाँ जा रही होती हैं, मतलब जितना भी माल है वो बाय रोड ही ऑफ कोर्स एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो सब देखने में भी अच्छा लगता है, खुशी भी होती है कि माशाल्लाह हमारे मुल्क में ये जो एक तरीक़ाकार है या जो जिस तरीके से हम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, तो उसे भी देख के बहुत खुशी होती है। लेकिन उसी के साथ-साथ जब आप जानवरों की ट्रांसपोर्टेशन का देखते हैं, तो उसमें कहीं न कहीं जो है ना, ठीक है गाय भैंसें तो वो बज़ाते खुद ही इतने बड़े-बड़े जानवर होते हैं कि उनके लिए तो स्पेस आपको हर हाल में बनानी पड़ती है। लेकिन जो मुर्गियों की ट्रांसपोर्ट होती है, उसका जो मैंने हाल देखा, तो आप यकीन करें रोंगटे खड़े हो गए थे मेरे। और मैं हैरान हो रही थी कि जब हम कुर्बानी के लिए गाय, बकरा या ऊँट जो भी होता है, जो इंसान अपने करता है हस्ब तौफ़ीक ज़िबा करने के लिए जानवर ख़रीदता है, तो उसकी बहुत ख़िदमत करता है कि इसे अल्लाह की राह में देना है। अल्लाह ताला तक ना गोश्त पहुँचेगा, ना उसका खून पहुँचेगा। कुरान पाक में भी लिखा हुआ है कि इन चीज़ों से मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तो वो खिलाया तो एट द एंड ऑफ द डे आपने इंसानों को ही जाना है ना, आप इंसानों को ही खिलाएँगे। तो उस जानवर की आप खिदमत करते हैं, उसे अपने घर में रखते हैं, उसे हर तरह से कम्फ़र्ट देते हैं, उसके खाने-पीने का बहुत ख़्याल रखते हैं, उसे तंग नहीं होने देते, उसे सजाते-सँवारते हैं। तो मुर्गियाँ वो तो साल में 1 बार आएगा ना, तो हम वो इतना महँगे से महँगा जानवर लेके तो हम उसको अगले चंद एक दिनों में उसे ज़िबा भी होना होता है और हम बड़े खुश होते हैं। तो मुर्गियाँ भी तो इसी तरीके से एक ज़िंदगी है ना। अगर आप एक ज़िंदगी और वो भी हमने खानी भी है। तो जानवरों को वो कहते हैं ना कि इसको जितना आप रिलैक्स रखेंगे, जितना आप इसको कम्फ़र्ट देंगे, जितना आप इसकी खुराक का ख़्याल रखेंगे, तो ये आपकी सेहत और आपके बिहेवियर पे भी इसका बहुत ज़्यादा असर होता है। क्योंकि जो भी चीज़ खाई जाती है ना, ये बहुत गलत है जो लोग कहते हैं कि हाँ, बस जो चीज़ वो कहते हैं ना कि खा लो, जो जी चाहे खा लो, वो उसने तो निकल तो जाना है, लेकिन उसका जो रेसिड्यू है, जिसने आपकी बॉडी को हेल्थ से कनेक्टेड होता है। आप खाते-पीते क्यों हैं? अपनी सेहत के लिए ही खाते-पीते हैं ना। तो अगर आप एक स्ट्रेस ज़दा मुर्गियाँ जो जो वो ट्रांसपोर्टेशन में उनका जो हशर हुआ हुआ होता है ना, उसकी मैं अभी अपने यहाँ पे पिक्चर भी लगाती हूँ, तो आपको देख के हैरत होगी कि कई तो उसमें मर ही जाती हैं बेचारियाँ। लेकिन वो मरी हुई भी कहीं न कहीं किसी के पकवान में जाएँगी। और वो जो तकलीफ़ में वो मुर्गियाँ तड़पती हुई जा रही होती हैं, उन्हें शायद पानी कभी नहीं मिल रहा होता, कभी दाना नहीं मिल रहा होता, क्योंकि वो नेट सा बना के उसके बीच-बीच में वो भर देते हैं। तो फिर वही अगर हम जानवर खाते हैं इतने उसको तकलीफ़ देकर, इतना स्ट्रेस देकर, फिर आप उसमें अल्लाहू अकबर करके ज़िबा करके अपनी हंडिया पकाते हैं, तो क्या वो स्ट्रेस ज़दा जानवर का जो गोश्त है, क्या वो इतना रिलैक्स होगा? उसके अंदर तो वो सारा स्ट्रेस उसकी बॉडी में चला जाता है ना। तो वो जो स्ट्रेस है वो आपकी थाली में आ रहा है। अब जो ये लोगों के बिहेवियर में आप चेंजेस देख रहे हैं ना कि पता नहीं अचानक ही लोगों का बिहेवियर चेंज हो गया है, थोड़े से एग्रेसिव हो गए हैं, थोड़े से नर्वस हो गए हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन उसके अंदर खुराक का भी उतना ही हाथ है जितना कि दूसरे मसाइल का हो सकता है। क्योंकि जो जानवर आप खा रहे हैं वो उसका रिएक्शन आपकी बॉडी पे ज़रूर आएगा। हम खंज़ीर क्यों नहीं खाते?
اس لیے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے اس کے وہ ہے اس کو کھانے سے آپ کے اندر اس جیسی عادات آتی ہیں۔ تو اگر آپ ایک جانور کے ساتھ اتنا اس کو تکلیف دے کے، اتنا اس کو پینفل رکھ کے، اور اس کے بعد آپ جاتے ہیں اور اس کو 3 3 4 4 مرغیاں جیسے بھی ہے آپ لوگ لا کے اپنے گھروں میں جا کے اس کے پکوان بناتے ہیں، اس کی دعوتیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ آج کل تو مطلب ہر ایک گھر میں ہر موقع پر مرغیاں بہت زیادہ پکائی جاتی ہیں، یعنی کہ اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہے۔ اگر ڈیمانڈ زیادہ ہے تو اس کے لیے پھر آپ کو طریقہ کار بھی ہونا چاہیے نا، آپ اس کو اتنا ہیوملیٹ تو نہیں کر سکتے۔ یہ کوئی اینٹیں تو نہیں ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر رکھ کے آپ جو ہے نا آ کے کسی عمارت کو کھڑا کر دیں گے۔ وہ ایک جانور ہے، وہ ایک زندگی ہے۔ ہم کبھی بھی ہم انکلوڈنگ می ہم کبھی رحم نہیں کھاتے جانوروں کے اوپر۔ ہم صرف یہ قربانی کے بکروں کے تو لپٹتے رہتے ہیں نا، اس لیے کہ اس کے اوپر ہم کئی کئی لاکھ دے کے آتے ہیں، کئی کئی ہزار دے کے آتے ہیں، 50,000 تک کا تو ایک چھوٹا سا دبا آتا ہے۔ تو اگر آپ اس طرح سے، تو یہ مرغیاں کون سا سستی بھی ہیں، تو وہ بھی افورڈ کرنے کے لیے بھی نا، اگر آپ بے شک وہ جتنے کی بھی آتی ہوں، لیکن اگر آپ اس طریقے سے ہیوملیٹڈ جانور کو کھا رہے ہیں تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے بلڈ میں اس کا کوئی ریئیکشن نہیں آئے گا۔ آپ لوگ اس چیز کے اوپر بہت دھیان دیں۔ یہ جو چیزیں ہم اپنے بڑے شوق سے حلال سمجھ کے بھی کھا رہے ہیں، اور اس کو اس حلال کی زندگی حرام کر کے ہم کھا رہے ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر غور کیجیے گا کہ جب یہ چیزیں آپ کے ٹیبل پہ کے اوپر آتی ہیں اور بعد میں پھر آپ اپنی کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم لوگوں کے بیہیویئر میں ہم کتنا غصہ ہمیں کیوں آ گیا ہے، ہم اتنے ڈپریس کیوں رہتے ہیں، یا اتنے اپسیٹ کیوں رہتے ہیں، تو وہ سب کچھ جو ہے نا وہ کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ تو جو آپ کھا رہے ہوتے ہیں ویسے ہی آپ کا بیہیویئر بنتا جاتا ہے۔ تو خدا را اس چیز کے اوپر جو بھی پولٹری سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، یا جو بھی اس کی امپورٹ ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ شاید کوئی لوگ ہوں، تو ان تک یہ بات ضرور کنوے کریں کہ وہ بھی اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ٹیبل کے اوپر شاید جو ہے نا، مجھے نہیں لگتا وہ اپنے بچوں کو وہ مرغیاں کھلاتے ہوں گے، اس لیے کہ جتنی ان کی بے حرمتی ہو رہی ہوتی ہے نا، جتنے ان کی جینا حرام کر کے دوسرے شہروں تک یا دوسرے کارخانے تک لایا جا رہا ہوتا ہے، وہ تصور سے بھی باہر ہے۔ تو ایک میرے ذہن میں، کیونکہ قربانی آ رہی ہے، بہت قریب ہی ہے قربانی کی عید، بقرہ عید آ رہی ہے، یا عید الاضحیٰ۔ ہاں، عید الاضحیٰ ہے نا، عید الفطر تو گزر گئی ہے، ایک تو کنفیوز ہو جاتی ہوں میں ناموں میں۔ تو ویسے ہی میرے ذہن میں آیا کہ ہم تو اتنا بہت خیال رکھتے ہیں قربانی کے جانور کا، لیکن وہ بھی کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے وہ وقت رکھا ہے کہ آپ جو ہے نا غریب غربا میں تقسیم کریں، تاکہ لوگ اس کو کھائیں اور ان کو خوشی محسوس ہو اور ان کے جسم کو تقویت ملے۔ تو اگر آپ یہ تھکے ہارے، جن کو اتنی تکلیف دے کے اتنے پریشان حال ان کو آپ کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے گھر میں بھی ہم نے بھی مرغیاں بچپن میں دیکھی ہوئی ہیں، پالی ہوئی تھی، میری امی کو بہت شوق تھا، تو وہ اتنی سمجھدار ہوتی ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے، وہ ان کا اپنا ایک سٹائل ہوتا ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ ان کا دماغ ہے، وہ سوچتی بھی ہیں، وہ فیل بھی کرتی ہیں، ان کو ہاٹ اینڈ کولڈ کا بھی پتہ ہوتا ہے، اور ان کو اپنا اپنا حق لینا بھی آتا ہے۔ تو ایک زندگی ہے نا، اگر ہم نے اس کو کھانا ہی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کو خوراک کے طور پہ رکھا ہے، تو اس کو وہ خوراک ہم کھائیں کہ جس کو حلال طریقے سے اس کی زندگی کو بھی جو ہے نا، اس کی زندگی کو حرام کر کے اسے ہم حلال بنا کے حلال سمجھ کے کھاتے ہیں۔ تو پھر توفی کہوں گی، اور کیا کہوں گی میں۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔